ईरान इसराइल जंग के पाकिस्तान पर असरात। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 55 रुपए फी लीटर इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 321 रुपए 17 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल 335 रुपए 86 पैसे फी लीटर में मिलेगा। जैसे ही सूरत हाल बेहतर होगी, कीमतें अपनी सतह पर लाएंगे। वजीर पेट्रोलियम अली परवेज का ऐलान। ब्रॉयलर के नर्ख आउट ऑफ कंट्रोल। मुर्गी का गोश्त 7 रुपए महंगा, फी किलो कीमत 497 रुपए हो गई। साफी गोश्त 580 रुपए किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। होलसेल जिंदा ब्रॉयलर 329 रुपए, परचून रेट 343 रुपए किलो मुकर्रर। फार्मी अंडों की कीमत फी दर्जन 200 रुपए बरकरार। मार्केट में अंडों की पेटी 5880 रुपए में दस्तयाब। माह सियाम में भी गिरा फरोशी बेकाबू। मार्केट में सब्जियां और फल सरकारी नर्खों के बरअक्स महंगे दामों फरोख्त। प्याज की सरकारी कीमत 54 फरोख्त 80 रुपए किलो, लहसुन 620, अदरक 400, लीमू चाइना 140 रुपए किलो फरोख्त। बैंगन की सरकारी कीमत 80 फरोख्त 120 रुपए किलो, भिंडी 320, शिमला मिर्च 180, मूंगरे 120 रुपए किलो बिक रहे। घिया कद्दू की सरकारी कीमत 120 फरोख्त 160 रुपए किलो हो रहे। केला दर्जा अव्वल की सरकारी कीमत 240 फरोख्त 280 रुपए दर्जन। सेब 520, अमरूद 280, पपीता 550 और खरबूजा 420 रुपए किलो में दस्तयाब। पंजाब में इंतजामी उखाड़ पछाड़। मुतादिद अफसरान के तबादले। मोहम्मद असलम की बतौर एडिशनल सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन तैनाती का हुक्म वापस। मोहम्मद फारूक कमर एडिशनल सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन तैनात। सैयद साजिद तिरमिजी एडिशनल सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर मुकर्रर। जीशान नसरुल्लाह रांझा पंजाब साफ पानी अथॉरिटी के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर तैनात। मोहम्मद कासिम वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी गुजरावाला के CEO मुकर्रर। इमरान बशीर हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी पंजाब के एडिशनल MD तैनात। फरहान मुश्तबा की खदमात MDA मुल्तान। मोहम्मद यासिर की P&D बोर्ड के सपोर्ट। मोहम्मद अवैस डिप्टी सेक्रेटरी यूथ अफेयर्स। हसन नजीर डिप्टी सेक्रेटरी ज़कात व अशर तैनात। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के रिहाइश का आमद। वज़ीर आज़म ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की खैरियत दरियाफ्त की। मोहसिन नकवी इस्लामाबाद में मुजाहिरीन से बातचीत के दौरान जख्मी हुए थे। मुलाकात में मुल्क की सिक्योरिटी और मजमूई सूरत हाल पर भी तफसीली तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वज़ीर आज़म को अमन व अमान के इक़दामात पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दाखिली सलामती के इक़दामात पर इत्मीनान का इज़हार। महकमा तालीम ने तालीमी उमूर ऑनलाइन करने की अफवाहों की तस्दीक कर दी। वज़ीर तालीम पंजाब सिकंदर हयात कहते हैं, तालीमी इदारे मामूल के मुताबिक खुले रहेंगे। तालीमी इदारों के बंद होने या ऑनलाइन मुंतकली की खबरों में कोई सदाकत नहीं। तमाम सरकारी और निजी तालीमी इदारों में हस्ब मामूल सरगर्मियाँ जारी रहेंगी। ईरान इसराइल जंग से पाकिस्तान में फ्लाइट ऑपरेशन बुरी तरह मुतासर। अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट से 32 परवाजें मनसूख। सियालकोट से 16, मुल्तान एयरपोर्ट से 18, पेशावर एयरपोर्ट से 16 परवाजें उड़ान न भर सकीं। इस्लामाबाद एयरपोर्ट से 37 और कराची एयरपोर्ट से 38 परवाजें मनसूख। एयरपोर्ट ज़राए के मुताबिक गुज़िश्ता 5 रोज़ में मनसूख परवाज़ों की तादाद 920 से तजावुज़ कर गई। मरीम नवाज कम्युनिटी हेल्थ इंस्पेक्टर प्रोग्राम। मुबैना बेज़ाब्तगियाँ या मन पसंद पॉलिसी। अहम इंकशाफात मंजर आम पर। पंजाब में 50,000 से ज़ायद कम्युनिटी हेल्थ इंस्पेक्टर्स की भर्ती निजी कंपनियों के जरिए मुकम्मल आउटसोर्सिंग मॉडल अपनाया गया। 3 अरब 20 करोड़ रुपए से ज़ायद के टैबलेट्स सरकारी खजाने से खरीदे गए। अमला सरकारी मुलाजिम नहीं। हुक्काम महकमा प्राइमरी हेल्थ के मुताबिक अरबों रुपए के इस फ्लैगशिप मंसूबे में शफाफियत और मौसर निगरानी की जा रही है। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में ऑफिस बिल्डिंग की मुरम्मत के काम में मुबैना बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ। 6 करोड़ की लागत से बिल्डिंग मुरम्मत का काम कोटेशन पर मनपसंद कंपनियों से करवाया गया। ज़राए के मुताबिक टेंडर को नज़रअंदाज किया गया और मुख्तस बजट से ज़्यादा कोटेशन करवाई गई। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर PIC ने मामले की तहकीकात के लिए 8 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी।
جنرل اسپتال میں مالی فقدان شدت اختیار کر گیا۔ کروڑوں روپے کی عدم ادائیگی کے باعث ٹھیکیدار نے ایکس رے فلمیں دینا بند کر دیں۔ 3 روز سے ایکس رے، سی ٹی اسکین اور MRI کے لیے فلمیں ختم۔ ذرائع کے مطابق مریض سے ایکس رے فلموں کے چارجز لینے کے باوجود ادائیگی نہیں کی جا رہی۔ مریض ایکس رے کی تصویر کھینچ کر ڈاکٹرز کو دکھانے پر مجبور۔ MS ڈاکٹر فریاد حسین کے مطابق ایران اسرائیل جنگ کے باعث مسئلہ پیدا ہوا۔ لاہور میں نجی اسکولوں کے رجسٹریشن کا عمل سست روی کا شکار۔ رجسٹریشن نہ ہونے کے باعث اسکولوں کو تعلیمی بورڈ سے الحاق میں مشکلات۔ شہر کے 1500 نجی اسکولوں کے رجسٹریشن اور رینیول 1 سال سے التوا کا شکار۔ رجسٹریشن نہ ہونے پر اسکولوں سے ماہانہ 1000 روپے جرمانہ بھی وصول کیا جا رہا۔ ایجوکیشن اتھارٹی حکام کے مطابق کئی اسکولوں کی جانب سے کاغذات بھی مکمل نہیں۔ پانی کا بڑھتا بحران، کالا باغ اور سندھنائی کے مقامات پر آبی ذخائر کی استعداد بڑھانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس، 3 ماہ کے اندر تمام فلڈ زونز خالی کرانے کا حکم۔ پنجاب میں 17 مقامات پر منی ڈیم بنانے کی تجویز پر اتفاق۔ چنیوٹ میں بند بنانے کے لیے فیزیبلٹی رپورٹ مکمل، اصولی منظوری دے دی۔ دریا کی گزرگاہوں میں تعمیرات بنانے پر پابندی پر عمل درآمد یقینی بنانے کا حکم۔ PDMA کی ری اسٹرکچرنگ اور 8 نئے ونگ بنانے کا فیصلہ۔ صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیع کی محتمے میں اعلیٰ جامعہ عروۃ الوثقی علامہ جواد نقوی سے ملاقات۔ شہید سید آیت اللہ خامنہئی کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی۔ امن و امان کے حوالے سے تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ خواجہ سلمان رفیع کا کہنا تھا، جامعہ عروۃ الوثقی کا تدریسی نظام دیکھ کر بہت متاثر ہوئے ہیں۔ امن و امان کے قیام میں علماء کرام بنیادی کردار ادا کرتے ہیں۔ ملک کو بحران سے نکالنے کے لیے بہت محنت کی ضرورت ہے۔ فائلر، نان فائلر اور لیٹ فائلر کی کیٹیگری فوری ختم کی جائے۔ پاکستان میں 1 کروڑ 20 لاکھ گھروں کی قلت ہے۔ کنسٹرکشن انڈسٹری میں منافع ختم ہوا تو سرمایہ اس شعبے سے نکل گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف ہاؤسنگ انڈسٹری کے لیے جلد پیکج کا اعلان کریں گے۔ چیئرمین یونائیٹڈ بزنس گروپ FPCCI SM تنویر۔ PGSHF ممبران کو پلاٹوں کی فراہمی کا معاملہ۔ پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹی سے ممبران کے لیے پلاٹوں کے حصول سے قبل ریکارڈ کی مکمل پڑتال کی جائے گی۔ سیکرٹری ہاؤسنگ نور الامین مینگل نے کمیٹی تشکیل دینے کے احکامات جاری کر دیے۔ MD گورنمنٹ سرونٹس ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کو فیلڈ انسپیکشنز کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پبلک پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کے لیے بلال احمد رانا کو معاون خصوصی مقرر کر دیا۔ پنجاب حکومت کی جانب سے بلال احمد رانا کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ صوبے بھر میں بسنت فیسٹیول منانے کے لیے درخواست۔ عدالت نے درخواست نمٹاتے ہوئے چیف سیکرٹری پنجاب کو بھجوا دی۔ عدالت نے چیف سیکرٹری کو بسنت کی بابت بلا تفریق پالیسی بنانے کی ہدایت۔ درخواست گزار کو سن کر 60 روز میں پالیسی بنا کر عدالت کو آگاہ کرے، چیف سیکرٹری کو ہدایت۔ نئے اور پرانے دونوں اساتذہ کی تنخواہوں کے لیے فنڈ جاری۔ محکمہ خزانہ نے اسکول ٹیچرز انٹرنز کی تنخواہوں کے لیے فنڈ جاری کر دیے۔ مجموعی طور پر 4 ارب 32 کروڑ روپے جاری کیے گئے۔ 12,000 سابق اور 14,000 سے زائد نئے اساتذہ کی تنخواہوں کے لیے فنڈ جاری۔ کپ میں کھیلے گی۔